आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग। नाज़रीन मोहतरम, इससे पहले कि मैं आज के अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करूं, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब कर लें, इसके प्रोग्राम को लाइक किया करें और अगर प्रोग्राम को लाइक करते हैं तो इसका शेयर करना भी दोस्तों के साथ आपके ज़िम्मे है। और नाज़रीन मोहतरम, कमेंट करना ना भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना मेरी ज़ाती तौर पर इज़्ज़त अफजाई और हौसला अफजाई का बहुत बड़ा ज़रिया होता है। तो नाज़रीन मोहतरम, आज का मौजू ये है कि आज मैं आपके सामने फिर एक पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से ख़बर लेकर आया हूँ कि जो बहुत ही अफसोसनाक है और वो हमारे लिए बहुत ही बाइसे शर्म है। यहाँ पर मैं इससे पहले कि असल ख़बर की तरफ आऊँ, चंद बातें आपकी खिदमत में तमहीदन अर्ज़ करना चाहता हूँ। और वो ये है कि हम ज़ाती तौर पर हर बंदे की ये ख्वाहिश है कि हमारा मुल्क वो तरक्की करे। और जब ख़ास तौर पर सियासी मामलात के ऊपर बात होती है तो हर कोई शख्स ये कहता है कि जी वहाँ पर करप्शन थी, वहाँ पर बदउनवानी थी, वहाँ पर जुल्म ज़्यादती थी, वहाँ पर जॉब की अपॉर्चुनिटी नहीं थी, जिसकी वजह से मैं मुल्क छोड़कर आ गया। गोया कि आप उस निज़ाम से बेजार थे कि जो करप्शन को पनपने में मदद दे रहा था, और आपने जो हिजरत की है अब एक ऐसे मुल्क की तरफ जिसके बारे में आपका ये गुमान है, जिसके बारे में आप ये समझते हैं कि ये मुल्क करप्शन के एतबार से वैसा मुल्क नहीं है जैसा कि मेरा पाकिस्तान है। लिहाजा आप यहाँ पर आकर जब आबाद होते हैं तो यहाँ पर आकर आप अपने ज़िंदगी को वो बदलना चाहते हैं, और आप जब पाकिस्तान जाते हैं तो जाकर फिर आप लोगों को किस्से कहानियाँ बयान करते हैं कि स्पेन में ऐसे हुआ, यूरोप में ये होता है, यूरोप का ये कानून है, यूरोपीय यूनियन वो इस तरह से विजिलेंसिया करती है, तमाम मामलात के ऊपर नज़र रखती है, और उसके बाद वहाँ पर इम्कान नहीं है कि कोई बंदा वो करप्शन कर सके। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोरनैया, काये दे कोरनैया मॉडर्न, नंबर 27 कोरनैया दे युवरिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। लेकिन यहाँ पर आकर ख़ास तौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से बात करूंगा, और इसमें देसी लोग भी शामिल हैं। देसी लोग से मेरी मुराद इंडियन भी हैं, नेपाली भी हैं, बांग्लादेशी भी हैं। वो क्या करते हैं कि जब यहाँ पर आते हैं तो हर काम में वो जुगाड़ की तलाश में रहते हैं। यहाँ पर वो कहते हैं कि जी कोई ऐसा तरीका है कि पेपर जल्दी बन जाए। उसके लिए वो जैसे आपको मालूम है कि फिर एजेंट लोगों के हाथों में चढ़ते हैं, फिर जाली प्रूफ बनवाते हैं, फिर जाली प्रूफ बनवा कर वो उनको जमा करवा कर जब अपना वो प्रोसेस शुरू करते हैं तो बाद में पता चलता है कि पूरे की पूरी बिल्डिंग वो धड़ाम से नीचे गिर गई, क्योंकि जिस बिल्डिंग की बुनियाद ही खोखली होगी। जिसे इकबाल ने कहा कि खिश्ते अव्वल चून हद में इमार कज ता सुरैया मी रवत दीवार कज, यानी आप अगर अपनी बुनियाद की ईंट पहले ही टेढ़ी रखेंगे तो आप चाहे उसके ऊपर 100 मंजिला इमारत खड़ी कर दें, वो इमारत भी टेढ़ी की टेढ़ी रहेगी। तो इसी तरह से ये मामला है कि जब हम बुनियादी तौर पर वो बुराई की तरफ जाते हैं तो फिर उसकी बुनियाद के ऊपर कायम होने वाला आप अंदाजा लगाएं कि अगर हम बेईमानी करके यहाँ पर पेपर हासिल करते हैं तो इसका साफ मतलब ये है कि हम अपने रिज़्क़ हलाल को वो नामुमकिन बना रहे हैं। तो लिहाजा दोस्तों, इस मामले में हमें अपने आप को तब्दील करना चाहिए, और फिर वहाँ पर जाकर ये भी किस्से कहानियाँ बयान करें कि हम इस माशरे से गए थे कि जिसमें करप्शन का रवाज था, जिसमें जुल्म ज़्यादती थी, लेकिन अब वहाँ जाकर हमें एहसास हुआ, हमने वाक़अतन अपने आप को तब्दील किया, और हमारी तब्दीली वो जाकर नज़र आनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि वहीं पर जाकर फिर हम पुरानी दुश्मनियाँ, पुरानी चौधराहटें, और ख़ास तौर पर जो दिखावे का अंसर है वो हमारे अंदर इस कदर गालिब है कि वो हम दिखाते हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, खबर क्या थी? खबर ये है कि जो कतालूनिया का इलाका है मारिज़ में, वहाँ का एक शहर है सांता सुजाना, वहाँ पर पुलिस ने पुलिस को गिरफ्तार कर लिया। वहाँ पर दो वो ग्वार्डिया सिविल के ग्वार्डिया सिविल एहलकार थे, और एक वो मोसस का था, यानी कुल 3 पुलिस वाले वो गिरफ्तार हुए हैं। और ये 3 पुलिस वाले और इनके साथ एक यहाँ की काउंसलर पार्टिदो पॉपुलर से ताल्लुक़ रखने वाली इन्मा कास्तिया वो गिरफ्तार हुई है। और ये चारों के ऊपर इल्ज़ाम क्या था कि ये चारों
سہولت فراہم کر رہے تھے، سہولت کاری کر رہے تھے ان لوگوں کے لیے کہ جو یہاں پر انلیگل سٹیٹس کے ساتھ رہ رہے تھے۔ ان کے لیے کیا کرتے تھے کہ یہ پادرون کا عمل کرواتے تھے جو جعلی ہوتا تھا، پھر اسی طرح سے یہ جو ہے جعلی کانٹریکٹ بنا کر وہ کام کرواتے تھے، اور یہ کام کروانے والے جو ہے اکثریت میں جو لوگ تھے وہ مجھے یہاں بڑے دکھ کے ساتھ بیان کرتے ہوئے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ لوگ جو ہے وہ پاکستانی تھے، اور ہر شخص سے یہ جو ہے 5,000 یورو تک جو ہے وہ رقم وصول کر رہے تھے، اور جو 35 سے 40 لوگوں کے جو تحقیقات ہوئی ہیں، اور یہ جو ہے تحقیقات اس کیس میں جو ہے یہ مئی سے شروع ہوئی تھی، تو پولیس نے جو ہے نومبر میں ان پولیس اہلکاروں کو گرفتار کر لیا تھا، لیکن اب جو ہے وہ کونسلر انما کاستیا کی گرفتاری بھی ہوئی ہے جو پارتیدو پاپولر سے تعلق رکھنے والی کونسخال یعنی کہ کونسلر ہے۔ تو یہ ٹوٹل 4 گرفتاریاں ہوئی ہیں، اور چاروں کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو جو ہے مدد کی ہے جعلی پادرون کروانے میں۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ، قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اور جعلی لیبر کانٹریکٹ جو ہے وہ دینے میں، کہ جو یہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ لیگل ہونے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، تو ان چاروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور یہ چاروں جو ہے یہ یہاں پر انلیگل امیگریشن کے حوالے سے جو ہے اپنی جو ہے وہ خدمات میں کہہ سکوں گا، ظاہر بات ہے کہ لوگوں کو فراہم کر رہے تھے لیکن بامعاوضہ کر رہے تھے، تو یہ بڑی زیادتی کی بات ہے۔ اور یہ جو ہے نومبر میں پھر اس کی تحقیقات، اور اب عدالت نے جو ہے ان چاروں کے خلاف عدالت نمبر 23 جو ہے بارسلونا کی، اس میں ان کو پیش کیا گیا، اور عدالت نمبر 23 نے پھر جو ہے ان کو مزید تحقیقات کے لیے جو ہے وہ پولیس کے جیل میں بھیج دیا ہے۔ اب یہ ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی، اور میں پھر کہہ رہا ہوں کہ بدقسمتی کی بات ہے کہ مایوریا ان کے شکار جو تھے وہ پاکستانی تھے، کیونکہ ہم ہر وقت کسی نہ کسی جگاڑ کے چکر میں، کسی نہ کسی جو ہے شارٹ کٹ کے چکر میں لگے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری کیفیت جو ہے وہ بڑی ہی عجیب ہو چکی ہے کہ یہاں پر جو بھی کوئی 2 نمبر کام ہوتا ہے اس میں دیسی لوگوں کا تذکرہ بطور خاص ہوتا ہے، تو خدا رہا یہ جگاڑ بازی سے باز آ جائے۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں جی ڈرائیونگ لائسنس بنوانا ہے، کوئی یار ایسا طریقہ بتائیں کہ ہم جو ہے وہ جلدی جلدی ڈرائیونگ لائسنس کر لیں۔ بھائی جلدی جلدی کیسے کریں گے؟ آپ پاس کریں، اس کو جو ہے وہ پہلے پڑھیں، اس کے بعد ٹیسٹ دیں، ٹیسٹ دے کر پاس کریں، تھیوری کرنے کے بعد پھر آپ پریکٹیکل کریں۔ اسی طرح سے نیشنلٹی کے امتحانات ہیں، اس میں بھی ہم جو ہے وہ ایسا کوئی راستہ ڈھونڈتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہم دونوں کر لیں اور اس کے بعد جو ہے وہ نیشنلٹی کو اپلائی کر لیں۔ تو ناظرین محترم تھوڑا سا جو ہے اس معاملے میں غور کیجئے اور اپنے رویے کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول کیجئے، کیونکہ ہم اس اعتبار سے جو ہے وہ بہت ہی بوتے ہوتے جا رہے ہیں اور بدنام ہوتے جا رہے ہیں۔ تو خاص طور پہ ہمیں جو ہے وہ اپنی اہلیت اور قابلیت کو استعمال کرنا چاہیے۔ اگر ہم 2 نمبر طریقوں سے بہت ہی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں تو نمبر 1 طریقے سے اندازہ لگائیں کہ ہم کس معراج پر پہنچ سکتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہدایت دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے جو ہے سیدھے راستے کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔